अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप सब? आपको नई सुबह मुबारक हो। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, करोड़ों शुक्र है जिसने हमें एक और नई सुबह अता की, अपनी नेकियों में इजाफ़े के लिए और गुनाह से मग़फ़िरत के लिए। बहुत शुक्र है उस ज़ात का। बाकी सबसे पहले मैं आपके साथ एक बात शेयर करती हूँ, फिर आते हैं अपनी टॉपिक की तरफ, जो कि कपड़ों के बारे में मैंने आपको कहा था कि चंद वीडियोस आएंगी मेरी कि आप कैसे कपड़ों का काम करें, कहाँ से करें। तो सबसे पहले बात यह है कि अक्सर लोग मुझे कहते हैं ना कि आप पता लगता है आपका कि आप पठान हो, पश्तो की तरह उर्दू आप बोलती हो। तो मैंने कहा जी, इस पे मुझे फ़ख्र है कि मैं पठान हूँ और मैं पश्तो की तरह उर्दू बोलती हूँ। क्योंकि आपने गौर किया होगा, अंग्रेज़ जब उर्दू सीखते हैं तो अंग्रेज़ी के लहजे में वो बोलते हैं। पंजाबी जब उर्दू बोलते हैं बिल्कुल साफ़ पता चलता है कि वो पंजाबी है। और उर्दू वो लोग सही बोलते हैं जिनकी वो अपनी ज़बान है, जिसको उर्दू स्पीकिंग बोलते हैं। तो ये कोई शर्म की बात नहीं होती। आपका लहजा आपकी पहचान है, ये मेरी पहचान है। मैं मादर पादर पठान हूँ। मेरे दोनों वालिदैन जो थे वो पठान ही थे, जदी पुश्ती पठान, नानी दादा दादी। तो ज़ाहिर है कि मेरा लहजा पठानों जैसा होगा। अगर मेरा लहजा पठानों जैसा ना हो फिर तो मुझे अफसोस होगा कि क्यों ये। और बात होती है लहजे की नहीं, बात होती है समझने की, कि आपको मेरी बात समझ आती है, ये काफ़ी है। ठीक है, आते हैं अपनी टॉपिक की तरफ कि जो कल मैंने रोका था इस पे कि ज़रूरी नहीं कि जिस पे स्टैम्प ना हो तो वो ओरिजिनल नहीं होता। आपको ओरिजिनल की पहचान होनी चाहिए। और वो आपको किस तरह होगी कि आप शुरू काम जो है ना वो सही ओरिजिनल ब्रांड के आउटलेट से शुरू करें, जहाँ उनकी सेल लगती है। आपने सर्दियों में उनकी गर्मियों के कपड़े लेने हैं, क्योंकि सर्दी का मौसम आता है तो उनकी गर्मियों के कपड़ों पे सेल लगता है। और आपने ये देखना है कि जहाँ पे 50% सेल लगाओ तो वहाँ जाना चाहिए ना। इससे कम के सेल में आपको मुनाफा नहीं होगा। चलते हुए सही बात नहीं हो सकती, तो इसलिए मैं अभी फिर से शुरू कर रही हूँ। बैठ के आपको तसल्ली से बताती हूँ कि आप ब्रांड का तो आउटलेट से ही होगा कि वो असली मिलेगा। ठीक है। और फिर ये है कि फिर आपको इतनी पहचान हो जाएगी कि इनका जो लेफ़्ट ओवर होता है फैक्ट्री का 3-4 साल पुराना, या फिर डिफेक्टेड माल जो उनका होता है जिस पे अक्सर स्टैम्प लगना वो भूल जाते हैं, तो वो फिर ऐसे ही थानों में फेंक देते हो गोदाम में। तो वो बड़े बड़े होलसेलर लेके आते हैं। बाज़ सना सफ़ीनाज़ के सूट ऐसे मैंने देखे हैं कि सिर्फ़ बैग होते हैं जिस पे सना सफ़ीनाज़ लिखा होता है, बाकी उनमें कोई वो नहीं होता कि अंदर स्टैम्प वग़ैरह। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो सना सफ़ीनाज़ है नहीं, लेकिन वो उनका फॉल्ट वाला सूट होता है जिस पे स्टैम्प लगाना वो भूल जाते हैं, तो वो बैग में रख के होलसेलर को देता है। अब बाज़ होलसेलर तो मेहनत करके उनकी पिक्चर उतरवा के जैसे उनके सही सूटों पे होते हैं तो इसके साथ लगा के ना तो वो सेल करते हैं। तो फिर वो आपको पता नहीं चलता, वो पता चलता है कि सना सफ़ीनाज़ का है। लेकिन बाज़ ये ख़र्चा नहीं करते, उन पे काफ़ी ख़र्चा आता है तो वो ऐसे ही बेच देते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो ओरिजिनल नहीं है। ठीक है, ये तब होगा जब आपकी शुरुआत ब्रांड से होगी। आपके करीब जो आउटलेट्स है, अगर आप उस पे जाएंगे हर सेल में, आप बाकायदा वहाँ से शुरू में 10,000 का ले, फिर करते करते आपके वो सूट बिक गए, मुनाफा साथ मिला के करते करते आप 20,000 का ले, 15,000 का ले। और हर सेल पे जब आप उस आउटलेट पे जाएंगे, आप माल लेंगे, तो उनको यकीन हो जाएगा कि आप यहाँ से ले रहे हैं 50% आप ऑफ में। याद रखना, इससे कम में नहीं। तो फिर वहाँ के जो मैनेजर होते हैं वो आपका नंबर भी रखते हैं, उनसे आपके ताल्लुकात भी बढ़ते हैं और वो समझते हैं कि ये बंदा मुझसे कपड़ा ले रहा है। तो फिर जब वहाँ सेल लगती है तो वो पहले से आपको इन्फॉर्म करते हैं, फ़ोन करते हैं कि अभी हमने सेल लगानी है, माल जो है वो गोदाम में पड़ा हुआ है, आया हुआ है सेल का। तो अगर आप इसमें से आके
اپنی پسند کے اٹھانا چاہتے ہیں تو آ کے جتنا آپ اٹھا سکتے ہیں اٹھا لیں، تو پھر یہ آپ کے لیے آسانی ہو جاتی ہے۔ باقی اگر پہلے سے آپ یہ تھرڈ پارٹی ہول سیلروں کے چکر میں پڑے تو نہ آپ کو برانڈ کی پہچان ہوگی، نہ آپ صحیح اور غلط کو پہچان سکیں گے، کیونکہ وہ سیم از اوریجنل کہتے ہیں کہ یہ وہی چیز ہے، وہی کپڑا ہے، وہی پرنٹ ہے، لیکن ہے ان کا اصلی نہیں۔ تو ہم وہ اصلی 5000 کا ہے، ہم آپ کو یہ 1600 کا دے رہے ہیں، تو آپ خود سوچیں کہ اگر کپڑا بھی وہی ہو، پرنٹ بھی وہی ہو، گارنٹی بھی آپ دے رہے ہیں، تو پھر آپ 1600 کا وہ کیسے دے سکتے ہیں؟ کیونکہ ان کی کپڑے کی کوالٹی ہی ایسی ہوتی ہے کہ وہ مہنگا دیتے ہیں۔ تو یہ بالکل ساری باتیں جو ہے فضول ہے کہ سیم ایز اوریجنل بالکل اسی طرح ہوتا ہے۔ ہاں، ان کا مہر، ان کی پیکنگ، ان کا پرنٹ وہ سیم ہوتا ہے۔ تو اگر آپ شروع سے تھرڈ پارٹی کے چکر میں پڑیں گے تو پھر یہ آپ کو اصلی اور نقلی کی پہچان نہیں ہوگی۔ شروع آپ برانڈ سے کریں، آؤٹ لیٹ سے کریں، ان کے صحیح جو آؤٹ لیٹس ہے، آئیڈیاز ہے، جے ڈاٹ ہے، الکرم ہے، اور ثنا سفیناز ہے، اتحاد ہے، نشاط ہے، تو ایسے بہت سے برانڈ ہیں جس کے اپنے آؤٹ لیٹس ہوتے ہیں، اور کھاڑی ہے، ان پہ سیل بھی لگتے ہیں، تو ان کا آپ پتہ کریں، 50% آف میں جائیں اور وہاں یہ اس طرح معاملہ کریں جیسے میں نے آپ کو سمجھایا۔ تو ایک تو ان کا اعتماد ہوگا کہ ہاں یہ ہر سیل میں مجھ سے آ کے لے جاتے ہیں، ان کو بتا دے کہ میں ریسیلر ہوں، آگے سیل کرتی ہوں، وہ پھر آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کریں گے۔ جب 1-2 دفعہ ان کو اعتماد ہوگا کہ ہاں یہ لینے والے ہیں، تو پھر سیل سے پہلے ہی آپ کو وہ انفارم کریں گے کہ سیل لگنے والی ہے، آپ آ جائے۔ اسی طرح نشاط پہ جو فیکٹری پہ نشاط آباد فیصل آباد میں سیل لگتی تھی، 2-3 دفعہ میں گئی تھی۔ اب یقین کریں کتنے عرصے سے میں نہیں جا رہی ہوں، کیونکہ کرائے کافی بڑھ گئے۔ ایک سیل میں نے کتنے سوٹ لینے ہوتے، اس میں کرایہ نکلتا نہیں ہے، تو میں نہیں جاتی۔ لیکن انہوں نے اپنے جو موبائل کا نمبر ہے، حالانکہ وہ فیکٹری کا نمبر دیتے ہیں، موبائل کا نمبر وہ کسی کو نہیں دیتے، ایسے بندے کو دیتے ہیں جو ان سے باقاعدہ خریداری کرتے ہیں۔ تو ان کا موبائل نمبر میرے پاس ہے، جب سیل لگنی ہوتی ہے تو وہ مجھے کال کرتے ہیں کہ فلانی دن سیل لگے گی، اور باجی 10 سے لے کر رات 8 بجے تک ہوگی اور 3 دن تک ہوگی، تو کوشش کریں کہ آپ اس میں پہنچ جائیں۔ تو پھر آپ اس طرح کریں گے تو آپ کو فائدہ بھی ہوگا اور آپ کو اصل اور نقل کی پہچان بھی ہوگی۔ انشاءاللہ آج کے لیے اتنا ہی، اور باقی میں کل آپ کو بتاؤں گی کہ اگر آپ برانڈ کے علاوہ کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ کپڑا پھر کہاں سے ملے گا، اور اس کی گارنٹی کی پہچان کیا ہوگی، اور وہ صحیح کپڑا کیسے ہم پہچان سکتے ہیں۔ انشاءاللہ وہ ساری ڈیٹیل میں بتا دوں گی، لیکن سب سے پہلے میں آپ کو جو بتا رہی ہوں وہ یہی ہے کہ شروع آپ برانڈ سے کریں، کیونکہ ڈیمانڈ برانڈ کی ہوتی ہے، لوگ برانڈ پسند کرتے ہیں، اور اصل اور نقل کی یہ ہے کہ جو میں نے آپ کو بتایا، اصل کی بس اصل جگہ پہ جائیں، وہاں نقل ملے گی ہی نہیں، اور پھر وہ کم میں لیں اور اپنے سیزن کا انتظار کریں، اس پہ بیچیں۔ تو یہی چیزیں ہیں جو آپ کے کام آئے گی۔ اور باقی جو عام کپڑا ہے وہ کسی بھی ہول سیلروں سے مل سکتا ہے، لیکن اس میں جاتے جاتے آپ کو بہت دھوکے ہوں گے، تب آپ سیکھیں گے۔ تو انشاءاللہ باقی کچھ صبح کے لیے، دوسرے دن کے لیے انشاءاللہ، اور یہ سلسلہ جاری ہے، ابھی ہے 2-3 ویڈیوز اس کپڑوں کے کاروبار پہ، پھر اس کے بعد میں کوئی دوسرا موضوع لے کر آؤں گی انشاءاللہ، آپ کے معلومات میں اضافے کے لیے بھی، اور آپ کو کچھ چیزیں بتانے کے لیے بھی جو ضروری ہوتے ہیں، انشاءاللہ حاضر ہوں گی۔ تو کل تک کے لیے اجازت، اور میری ویڈیو کو پورا دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اور آنے والی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میری اس ویڈیو کو لائک کرے، سبسکرائب کرے، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائے، تاکہ میری ہر ویڈیو ٹائم پہ آپ کے پاس پہنچ سکے، اور اس کو لائک بھی کرے۔ بہت شکریہ۔ اللہ آپ کے دونوں جہاں اچھے کرے، دونوں جہاں میں کامیابیاں پائے آپ سب، اور اللہ کی مغفرت آپ کو نصیب ہو، اور دنیا اور دین کی کامیابیاں نصیب ہوں، آمین۔ اللہ حافظ۔